अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे चाइना ने भारत को हरी झंडी दिखा दी और कहा है कि अगर भारत ने बेवकूफ़ी की तो न सिर्फ हिमालय बल्कि पूरे हिंद को हिला कर रख देंगे। और इस सिलसिले में चाइना ने बड़ी फौजी पेंतरेबाजी की मशकें भी शुरू कर दी हैं, जिसकी तफसील में ज़रा आपको बताता हूँ। लेकिन पहले अमेरिका ने भी अपने बहरी जंगी जहाज़ चाइना के मुतनाज़ इलाका जो ताइवान है उसके करीब पहुँचाना शुरू कर दिया। और डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया के साथ मिलकर G7 ममालिक में भी छेड़छाड़ करने के मंसूबे को अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया और इस पर चाइना ने शदीद रद्द-ए-अमल दिया। मगर आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। ये तो सुन चुके होंगे ना आपके कैसे भारत को चाइना के साथ फौजी सतह पर मीटिंग में शर्मिंदगी का सामने उठाना पड़ा। लगता ऐसे है कि चाइना भारत के हर एक्शन को अमेरिका के एक्शन की नज़र से देख रहा है और चाइना को ये यकीन हो चुका है कि इस खत्ते में जो भी शरारतें हो रही हैं असल में वो अमेरिका करवा रहा है। भारत चाइनीज़ फौजी अफसरान के दरमियान मीटिंग के फ़ौरन बाद चाइनीज़ हुकूमत का माउथपीस कहलवाने वाला चाइनीज़ अखबार लिखता है कि चाइना 1 इंच भी ज़मीन देने के लिए तैयार नहीं है। वो हमसायों से अच्छा ताल्लुक तो चाहता है, लेकिन भारत अमेरिका के हाथों बेवकूफ़ ना बने। चाइना भारत के साथ बुरा नहीं करना चाहता, लेकिन भारत चाइना की सरजमीन पर स्ट्रेटेजिक गलतफहमी का शिकार हो गया और इस पर चाइना इसे कभी भी माफ़ नहीं करेगा। चाइना मजबूत जवाबी कार्रवाई करने का पाबंद है और हमारा मानना है कि हिंदुस्तान ये बात बखूबी जानता है कि सरहदी इलाके के साथ चाइना और भारत की फौजी कार्रवाइयों में चाइना को कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर दोनों ममालिक को सरहदी मामले पर बदनज़मी का सामना करना पड़ता है तो हिमालय का पूरा खित्ता और बर्रे सगीर पाक और हिंद अदम इस्तेहकाम का शिकार हो जाएंगे। कोई बैरूनी ताकत इसको तब्दील नहीं कर सकती। चाइना ने ये इशारा अमेरिका की तरफ किया और चाइना ने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि भारत और मोदी किसी गलत फहमी का शिकार ना रहे। ना तो 1 इंच ज़मीन मिलने वाली है, ना ही वो अमेरिका के हाथों में खेल कर उसे एशियन टाइगर बनने के ख्वाब देखने, ये अब चाइना नहीं होने देगा। इसके साथ ही उन्होंने एक बहुत बड़ी फौजी पैंतरेबाजी का मुजाहरा किया और चंद घंटों में चाइनीज़ पीपल लिबरेशन आर्मी ने एक बहुत बड़ी मूवमेंट की है, जिसमें बहुत बड़ी तादाद पे पैराट्रूपर्स को भारी असले के साथ चाइना के सूबे हुबाई से नॉर्थ वेस्ट रीजन की बुलंद पहाड़ियों पर मुंतकिल कर दिया। और यहाँ पे चाइना और भारत के माबैन टेंशन जारी है ऑलरेडी। और ये तमाम प्रोसेस चंद घंटों में मुकम्मल करके चाइना ने ये पैगाम दे दिया है कि जब भी चाइना को रीइंफोर्समेंट्स की ज़रूरत होगी तो चाइना ये काम चंद घंटों में कर लेगा। अब चाइना के जो नेशनल टेलीविज़न है उसके मुताबिक सिविल एयरलाइंस, लॉजिस्टिकल ट्रांसपोर्ट चैनल्स और रेलवे को इस्तेमाल करते हुए PLA एयरफोर्स एयरबॉर्न ब्रिगेड ने हज़ारों किलोमीटर्स का फासला तय करते हुए दूर शुमाल मगरबी चाइना में एक नामालूम जगह पे हज़ारों पैराट्रूपर्स को मुंतकिल कर दिया। अब CCTV ने यह भी बताया कि हुबाई इस साल के शुरू में चाइना में COVID-19 फैलने से सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला सूबा था, लेकिन अब यह मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुका है और वहाँ मौजूद फौजी दस्ते मशक़ें करने और लड़ाई के लिए तैयार हैं। फौजी सामान के कई सौ पीसेस हैं, जिनमें बख्तरबंद गाड़ियाँ, सप्लाई की बड़ी खेप, ये सब शामिल है। चंद घंटों में इसको ट्रांसपोर्ट कर लिया गया। हुबाई से लद्दाख का फासला जो है 3500 किलोमीटर है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गाड़ी को इस तरह पहाड़ी इलाकों में इतने सफ़र में कितने हफ्ते लग जाते हैं। तो फिर पूरे मिलिट्री दस्ते को कैसे शिफ्ट किया गया, जो ये साबित करता है कि जहाँ चाइना ने दुनिया को दीगर शोबों में हैरान किया, ऐसा चाइनीज़ आर्मी भी ज़रूरत पड़ने पर पूरी दुनिया को परेशान कर सकती है और चाइना के एक कोने से दूसरे कोने में चंद घंटों में पहुँचने की सलाहियत रखती है। चाइना ने सलाहियत का मुजाहरा इंडियन चाइना टेंशन के दरमियान देकर फिजिकल इसका मुजाहरा करके भारत में एक पैगाम दिया कि किसी गलतफहमी में ना रहना, बड़ी कुट पड़ेगी। और दूसरी तरफ मामलात को सुलझाने के बजाय ट्रंप ने भारत के साथ एक और चाल चल दी। ट्रंप ने सितंबर के महीने में मोदी को G7+ मीटिंग में शमूलियत की दावत दी। ट्रंप चाहता है कि G7 को बढ़ाकर G11 या G12 कर दिया जाए और उसमें इंडिया को शामिल कर लिया जाए। G7 एक इंटरनेशनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें अमेरिका, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली और जापान है। और रूस को 2014 में क्रीमिया को अपने साथ शामिल करने पर इसे निकाल दिया गया था। और इन ममालिक की मुश्तरका आलमी दौलत $317 ट्रिलियन है और ये दुनिया की 45% GDP को कवर करता है। मोदी इस ऑफर पर तो बड़ा खुश हो रहा है, जबकि चाइनीज़ अखबार ग्लोबल टाइम्स हुकूमत के जो इंतहाई करीब समझा जाता है उसने दावा किया है कि इंडिया G7 के मामले में दिलचस्पी दिखाकर आग से खेल रहा है। और चाइनीज़ अखबार का कहना है कि मोदी ने ट्रंप के इस आइडिया को बड़ा क्रिएटिव करार दे के बड़ी तारीफ़ की है। दरअसल अब अमेरिका चाहता है कि कम्युनिस्ट चाइना को इस ग्रुप में ज़्यादा टफ टाइम
دیا جائے اور چائنا کے نظریاتی مخالفین کو اس گروپ میں شامل کر کے چائنا پہ دباؤ ڈالا جائے۔ اب وبا کے بعد دنیا کو اپنی مرضی سے چلاتے ہوئے چائنا کا راستہ روکا جائے، اور چائنا یہ سمجھتا ہے کہ G7 کی توسیع کا خیال چائنا پہ قابو پانے کی واضح کوشش کے ساتھ ساتھ جیو پولیٹیکل حساب کتاب لگانا ہے۔ امریکہ ہندوستان کو نہ صرف اس لیے شامل کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے کہ بھارت دنیا کی 5ویں بڑی معیشت بن گیا، بلکہ اس لیے بھی کہ ہندوستان اور امریکہ کی انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کا ایک اہم ستون سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ طویل عرصے سے بحر الکاہل کے خطے میں چائنا کے مقابلے میں بھارت کے کردار کو مستحکم کرنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ چائنا پہ زیادہ سے زیادہ پریشر ڈالا جائے۔ اور جب سے مودی دوسری طرف وزیر اعظم بنا ہے، چائنا کے بارے میں ہندوستان کا رویہ بدل گیا۔ بھارت نے ستمبر 2019 میں وزارتی سطح پر ہندوستان، آسٹریلیا، جاپان اور امریکہ کے مابین ان معاہدوں کو اپ گریڈ کیا، اور اگر آپ ان 4 ممالک کے چائنا کے ساتھ رویے کو دیکھیں تو وہ بہت جارحانہ ہے۔ رواں سال فروری میں ٹرمپ کے ہندوستان کے دورے کے دوران امریکہ اور بھارت نے کہا تھا کہ وہ اپنے تعلقات کو کمپریہنسو گلوبل اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی سطح تک بڑھائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہندوستان ایک بڑی طاقت کا درجہ حاصل کرنے کے لیے اور اس کے دیگر منصوبوں میں امریکی تعاون کے بدلے میں امریکی انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کو عملی جامہ پہنانے میں اس کا اعلی کار بننے کو تیار ہے۔ اسی سلسلے میں مارچ کے مہینے میں بھارت نے امریکہ، جاپان، آسٹریلیا کے ساتھ ساتھ 3 اور ممالک کے ساتھ ٹیلی کانفرنس کا اہتمام کروایا، جس میں نیوزی لینڈ، جنوبی کوریا اور ویتنام بھی شامل تھے۔ اب بھارت نے اس وبا سے نپٹنے کے لیے حکمت عملی کا بہانہ بنایا ہے، لیکن یہ میٹنگ ٹرمپ کی ادارہ سازی کرنے کے لیے نئے اقدام کو عملی جامہ پہنانے کی ایک کڑی تھی۔ چائنا کو نشانہ بنانے کے لیے بھارت امریکہ کے کئی منصوبوں میں سرگرم ہو رہا ہے۔ اب وبا کے بعد دنیا میں اگر چائنا کی طاقت اور بین الاقوامی حیثیت کے عروج کو نہیں روکا جا سکا اور امریکہ بدستور زوال کا شکار رہا، تو اس کا بہت امکان ہے کہ بھارت چائنا کا راستہ روکنے کے لیے امریکہ کے ساتھ صف بندی کرے گا، اور بھارت کے اسٹریٹجک اور پالیسی سازی والے حلقے جو ہے ایک چھوٹے سے گروپ کے ہاتھ میں ہیں جو چائنا کے بارے میں بڑے نیگیٹو خیالات رکھتے ہیں۔ چائنا کی روز بروز ترقی نے بھارت کو بہت پیچھے چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے بھارت کی بے چینی میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے۔ بھارتی پالیسی ساز تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھارت کو چائنا کے ساتھ ہارڈ بال میچ ضرور کھیلنا چاہیے، کیونکہ سمجھتے ہیں کہ مغرب ابھی بھی فائدے میں ہے اور ان کے ساتھ رہنا ہی فائدہ مند ہے۔ اور چائنا کے خیال میں اگر ہندوستان جلد بازی میں ایک چھوٹے سے دائرے میں شامل ہو جاتا ہے تو چائنا کو اپنا اگر خیالی دشمن تصور کرتا ہے تو چائنا بھارت تعلقات مزید خراب ہو جائیں گے، اور یہ ہندوستان کے مفاد میں نہیں ہے، جبکہ موجودہ تعلقات پہلے ہی بہت بری طرح متاثر ہیں۔ اب خطے میں چائنا پہ پریشر ڈالنے کے لیے امریکہ نے ایک بڑی موومنٹ کی ہے، اور ایک امریکی جنگی بحری جہاز نے تائیوان اسٹریٹس کا راستہ اختیار کیا ہے۔ یہ اقدام نہ صرف امریکی فوج کو خطے میں ممکنہ تنازع کے لیے تیار کر رہا ہے، بلکہ چائنی سرزمین کو مشتعل کرنے کی بھی ایک کوشش ہے۔ تجزیہ کاروں کا تو خیال ہے کہ امریکہ جو وسیع پیمانے پر مظاہروں کو کووڈ-19 اور خراب معیشت پہ کارکردگی کو چھپانے کے لیے اندرونی دباؤ کو چینج کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور امریکہ 7 فلیٹ کے مطابق اس نے یہ اقدام انڈو پیسیفک ریجن میں خطے کی سلامتی اور استحکام کے لیے کیا ہے۔ جدید ترین گائیڈڈ میزائل سے لیس اس جہاز میں اینٹی ایئر، اینٹی شپ، لینڈ اٹیک اور ٹارپیڈوز شامل ہیں، اور اس میں امریکن بحریہ کے میدان جنگ کے اہم جہازوں میں سے ایک ہے۔ تائیوان اسٹریٹس کے ذریعے امریکن جنگی جہازوں کی آمد و رفت امریکی بحریہ کو ہائیڈرولوجک معلومات سمیت متعلقہ فوجی انٹیلیجنس کو اکٹھا کرنے کا ایک موقع فراہم کرتی ہے، جس سے امریکہ سمندر کے علاقے میں موجود صورتحال سے واقف ہوتا ہے اور ممکنہ فوجی تنازع میں پہل کر سکتا ہے۔ اسی طرح کی کارروائی تائیوان کی علیحدگی پسندوں کو بھی غلط اشارہ بھیج رہی ہے، اور انہیں یہ سوچنے میں مجبور کری ہے کہ امریکہ کی فوج ان کی پش پناہی کر رہی ہے، جو چائنیز سرزمین کے لیے بھی ایک اشتعال انگیزی ہے۔ اب چائنیز حلقوں نے بھی اس حوالے سے منہ توڑ جواب دیتے کہا ہے کہ چائنیز پیپل لبریشن آرمی کے پاس تائیوان کے معاملے کو حل کرنے کا نہ صرف پختہ ارادہ ہے بلکہ پوری صلاحیت بھی ہے، اور تائیوان آبنائی کے ذریعے کچھ امریکی جنگی جہازوں کی آمد و رفت سے اس کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ PLA کو اس خطے میں ناقابل یقین ایڈوانٹیج حاصل ہے۔ چائنا نے PLA کے ذریعے متواتر اور انتہائی تیز بحری اور زمینی لینڈنگ بحری مشقیں مسلسل جاری رکھے ہیں، جس میں ساحل پر طوفان برپا کرنے والے ڈوبڈو ٹینک ہیں، سول جہاز ہیں، بحری جہاز ہیں، ٹینکس ہیں، بختر بند گاڑیاں منتقل کرنے کی مشقیں ہیں، طیارہ بردار بحری جہاز، شیڈوئنگ اور دیگر جنگی جہازوں کے ذریعے تربیتی اس کے مشن شامل ہیں۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وبا نے امریکہ کی کمزوریوں کو
बुरी तरह एक्सपोज कर दिया, जिससे आलमी सतह पर चाइना की ताकत में बहुत इजाफा हो रहा है, जिसे वो अपने मफादात के दरपेश खतरात को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल करना चाहता है और आलमी सतह पर अपने स्ट्रेटेजिक मकासद को आगे बढ़ाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। और चाइना ने अपने कौमी कारोबारी इदारों के ज़रिए दुनिया भर के ममालिक में काबिल कदर मकाम भी हासिल किया है, जो मौजूदा मुआशी बहरान को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने की सलाहियत भी रखते हैं, जबकि अमेरिकन चाइनीज़ के बढ़ते हुए कदम को पूरी दुनिया के जमहूरी इक़्तिदार के लिए ख़तरा करार दे रहे हैं। और दूसरी जानिब अमेरिका में सदारती इंतखाबात सर पे खड़े और इसके अंदरूनी और बैरूनी सूरत हाल दिन ब दिन गिर रही है। इसे तवक्को की जा रही है कि गुजरते वक्त के साथ साथ हर रोज़ तनाज़ात और इनकी शिद्दत में इजाफा मुतवक्की है। लेकिन अमेरिका अगर भारत की उस तरह से हेल्प ना कर सका जो भारत एक्सपेक्ट कर रहा है बिकॉज ऑफ मेनी रीजंस, तो फिर आपको पता है कि चाइना ने भारत के साथ क्या करना है। यू कैन कीप ऑन कैसे। अल्लाह हाफ़िज़।